उम्मीद है हमारे तमाम देखने और सुनने वाले खैरियत से होंगे। तबसरे पे तबसरा और जिले हुसैन की जानिब से आप तमाम देखने और सुनने वालों को, तमाम बहनों भाइयों को, खवातीनों हजरात को अस्सलाम वालेकुम। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है, जनाब आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं बल्कि कि वफाकी हुकूमत के जो मुलाजमीन हैं उन्होंने इस्लामाबाद में कुछ अरसे से वो एहतजाज कर रहे हैं और कुछ अरसे से वो इसके ऊपर अपनी आवाज बुलंद कर रहे हैं, क्योंकि उनका ख्याल है कि उनकी तनख्वाहों को बढ़ा देना चाहिए। इसके ऊपर हम बात कर सकते हैं, हम सोच सकते हैं कि हम ये कह सकते हैं कि उनको कोविड के बारे में सोचना चाहिए, उनको बाकी हुकूमत के मसाइल के बारे में सोचना चाहिए। लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनकी एक तारीखी हैसियत होती है। अभी चंद दिन पहले हम देखते हैं कि जो हमारे किसान भाई थे इंडिया में, उनको उनकी तरफ से एहतजाज किया गया, लाल किले के ऊपर एक झंडा लगाया गया, खालसा तहरीक का जो झंडा होता है वो लगाया, खालसा पथ का झंडा लगाया गया। तो हमारे दोस्तों ने उसको बहुत बढ़ा चढ़ा के बयान किया। अगर दिल्ली की सड़कों के ऊपर किसानों को डंडों से मारा जाता है तो हमारे दोस्त ये कहते हैं कि बहुत जुल्म हो गया और भारत जो है उसके अंदर बिल्कुल भी इंसानियत नहीं है, और फलान और फलान और फलान मुख्तलिफ किस्म की बातें। यही अगर हम दोस्तों बात यहां पर लागू करें तो आज जो मनाजिर हमने इस्लामाबाद वफाकी दारुल हुकूमत में देखे, तो मेरा ख्याल से आज हम में और भारत में कुछ बहुत ज्यादा फर्क नहीं रह गया। शायद स्ट्रेट फायर नहीं किए, लेकिन एक्सपायर्ड मार्टर जो आपके ये आंसू गैस के शेल्स हैं ये जरूर चलाए गए। मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं जो कि चली है हामिद मीर साहब के शो के अंदर। उनकी जो रिपोर्टर हैं राशिदा शोएब, उन्होंने ये दिखाया है। आई होप इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूं, आप उसको देखिए, उसके बाद फिर हम इसके ऊपर मजीद बात करते हैं। जी मीर साहब, आज हुकूमत की तरफ से खास तौर पर पुलिस ने जो अपनी ताकत का भरपूर इस्तेमाल करते हुए पुरअमन मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए जिस आंसू गैस का इस्तेमाल किया है वो इतनी खतरनाक, इतनी जहरीली थी कि इस्लामाबाद की तारीख में हमने इससे पहले फिजा में इतनी जहरीली गैस महसूस नहीं की। क्योंकि ये जो शेल था, ये मैं आपको दिखाऊं, ये एक्सपायर्ड है, इसकी एक्सपायरी हो चुकी है। ये 2016 में ये आंसू गैस का ये शेल बना था और ये 4 साल में इस्तेमाल किया जाना था, लेकिन इसके बावजूद ये वाला शेल जो है आज उन मुजाहिरीन के जी, तो आपने ये देखा कि जो शेल्स जो हैं ये चलाई गई एक्सपायर्ड थे। खैर ये भी हम एक तरफ रखते थे, और ये पहली दफा नहीं हुआ। हम इसके अंदर सिर्फ इमरान खान की हुकूमत को मुर्दे इल्जाम नहीं ठहरा सकते, क्योंकि ये पहले भी होता रहा है और इस तरह की हरकतें पिछली गवर्नमेंट्स जो हैं वो भी करती रही हैं। जिस वक्त इमरान खान साहब धरना दे रहे थे तब नवाज शरीफ जो शेल बेसिकली बरसा रहे थे वो भी एक्सपायर्ड शेल थे, और इसके उससे पहले जो वकला तहरीक के ऊपर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट शेल बरसा रही थी वो भी इसी तरह के एक्सपायर्ड शेल्स थे। लेकिन बात का मकसद ये है, जो मैं बेसिकली ये वीडियो दिखाने का या ये बात करने के दो मकासद हैं। एक तो ये है कि जब हमारे रिपोर्टर्स रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं तो वो पिछली बातों को भूल जाते हैं और नई बातें जो हैं या नई हुकूमत जो है सिर्फ उसी के पीछे डंडा लेके लठ लेके पड़ जाते हैं। ये हमारा एक हम ये कह सकते हैं कि कौमी रवैया बन चुका है, नंबर एक। नंबर दो, हम जब भारत के ऊपर उंगली उठाते हैं, और आज वो तमाम यूट्यूबी सहाफी जो कि वैसे तो लठ लेकर दीगर ममालिक, कभी अमेरिका के पीछे पड़ जाते हैं, तज्जिए दे रहे होते हैं, कभी इस्लामाबाद पे तज्जिए दे रहे होते हैं, लेकिन आप ये देखिए कि वो किसी तौर के ऊपर भी इसके ऊपर आज उनका कोई वीलॉग आपको नजर नहीं आएगा, या अगर आएगा भी तो वो हुकूमत की मदा सराई में ही होगा कि ये हुकूमत ने तो बड़े प्यार से इनको शेल मारे हैं, और वो जो धुआं था उसके अंदर भी प्यार और मोहब्बत की खुशबू फैली हुई थी। तो वो इस तरह की बातें आपके सामने कर रहे होंगे, लेकिन असल में जो चीज देखने की है और सोचने की है कि हमारे जो शेख रशीद साहब हैं वो टीवी पे बैठ के धमकियां देने के बजाय, हमारे जो शिबली फराज साहब हैं वो बैठ के ये कहें कि ये तो जो सरकारी मुलाजमीन है इनको चाहिए कि ये अपने खर्चे कम कर दें,
تو یہ حرکتیں کرنے کے بجائے ان کو چاہیے کہ یہ ان لوگوں کے پاس جائیں, ان سے بات کریں, نیگوشیٹ کریں اور نیگوشیٹ کر کے اس مسئلے کا حل نکالیں. کیونکہ جب ہم یہ چیز دوسروں کے لیے سوچتے ہیں تو ہمیں اپنے عوام کے ساتھ بھی ایسے ہی کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ احتجاج آج سے نہیں ہو رہے, یہ کافی دنوں سے ہو رہے ہیں. کبھی ہماری بیچاری جو لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں ان کے ساتھ یہ مسائل آ رہے ہوتے ہیں, کسی ٹائم کے اوپر ہمارے یہ وفاقی ملازمین نکل آئے ہیں, اس سے پہلے پنجاب گورنمنٹ کے لوگ نکل آتے ہیں, ایون کہ ہمارے کسان بھی سڑکوں پر آتے رہے. اب آپ یہ دیکھیں جو شہباز گل صاحب ہیں وہ ان کو رپورٹر رپورٹ کر رہا ہے اور وہ اس کا رسپانس کیا کر رہے ہیں آپ کو وہ دکھاتے ہیں, پھر اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں. جی, تو آپ نے دیکھا کامران شاہد کے پروگرام میں شہباز گل صاحب موجود تھے اور وہ کس طرح سے بات کر رہے تھے. مسئلہ یہاں پر یہی ہے کہ جب ہم حکومت وقت کے خلاف, پی ٹی آئی کے خلاف کوئی تنقید کوئی بھی شخص کرے گا تو کہا جائے گا یہ ایجنڈا ڈریون رپورٹنگ ہے. اب مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ ایجنڈے کہاں سے, کس کے ساتھ, کس کے لیے آتے ہیں. یہ ایجنڈا ڈریون اس کو کیوں بنا دیا جاتا ہے؟ اور اسی طرح سے اگر ہم دیکھیں تو شبلی فراز صاحب کہتے ہیں آپ اپنے خرچے کم کر دیں. اسی طرح سے ہم دیکھیں تو یہ وفاقی ملازمین وہ ہیں جنہوں نے اسلام آباد سے پی ٹی آئی کو الیکشن جتوایا. یہ وفاقی ملازمین یہاں پر رہنے والے وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے پی ٹی آئی آج کی گورنمنٹ میں بیٹھی ہوئی ہے. ان میں سے اکثریت پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں. اس کے بعد اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ان کے ساتھ بات بھی نہیں کر سکتی تو میرا خیال سے یہ ایک انتہائی افسوس کا مقام ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ان کی ساری ڈیمانڈ صحیح ہیں یا غلط ہیں. یہ باتیں جتنے منہ اتنی باتیں ہوں گی. کوئی کہے گا ان کی ڈیمانڈ صحیح ہے, جو گورنمنٹ کے خلاف ہوں گے, جو گورنمنٹ کے حق میں ہوں گے وہ کہیں گے ان کی ڈیمانڈ صحیح ہے, ان کی ڈیمانڈ غلط ہیں. لیکن جو اصل چیز ہے میرے بھائیوں اور بہنوں وہ یہ ہے کہ حکومت وقت کا کام ہے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنا. یہ جو بادل آپ دیکھ رہے ہیں یہ لگتا ہے کہ ہم ملکہ کوثر مری میں جو پہلے ہم کسی زمانے میں جایا کرتے تھے اور بادل سڑکوں پہ گھوم رہے ہوتے تھے, ویسے بادل لگ رہے ہیں. لیکن ان بادلوں کے درمیان آنسو گیس کے ان بادلوں کے درمیان گھومنا آسان نہیں ہے. یہ انتہائی تکلیف دہ اور انتہائی کرب والی سچویشن ہو جاتی ہے جب آپ اس طرح کے بادلوں میں گھومتے ہیں. تو یہ ہماری حکومت کو صرف میں یہ کہوں گا کہ اتنا سوچنا چاہیے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کو سپورٹ کیا, یہ وہ لوگ ہیں جو کہ آپ کے اداروں میں کام کر رہے ہیں, آپ کی حکومت کی مشینری کو چلا رہے ہیں. ان کے ساتھ بات کیجیے, ان کو ڈنڈے مت ماریے. اور اگر 22ویں گریڈ کے افسروں تک کی یہ تنخواہیں بڑھانے کا بول رہے ہیں تو آپ 22ویں گریڈ کے افسروں کو بلائیں کہ جی آپ کو کوئی پرابلم ہے. اگر ان کو پرابلم نہیں ہے تو ان کو لا کے ان کے سامنے کھڑا کریں گے جی ان کو پرابلم نہیں ہے, وائی یو آر آسکنگ اباؤٹ دیم. تو طریقے بہت ہیں, بات کرنی چاہیں تو ان کے پاس طریقے بہت ہیں اگر بات کرنی چاہیں. لیکن لگتا یہ ہے کہ وہ بات کرنے کے بجائے اس وقت یہ سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے کس طرح سے بس ڈنڈا پریڈ کرنی ہے اور اپنی بات منوانی ہے, اور ضد کا جو ایک عنصر ہے وہ لوگوں کے ذہنوں میں اور دلوں میں جو ہے ان کے ایٹیٹیوڈ سے ظاہر ہوتا ہے. تو اینی ویز یہ حضور والا بات یہ ہے سمپل کہ جہاں ہم اگر بات کرنا نہیں سیکھیں گے تو یہ مسائل اسی طرح چلتے رہیں گے. اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ آج کا تجزیہ ختم کرتے ہیں. اگر آپ کو ہماری رائے سے, ہمارے خیال سے کوئی اختلاف ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے, اور اس کے ساتھ ہی اپنا خیال رکھیے, خوش رہیے, آباد رہیے. خدا حافظ.